बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ परवेज़ मुशर्रफ इस दुनिया से रुखसत हो गए। उन्होंने 1965 और 1971 की जंग में हिस्सा लिया। अजीम सालार थे, नादार थे और दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर बात करने वाले सालार थे। उनकी वफ़ात पर ज़िला रहीम यार ख़ान के रहनुमाओं ने, सियासी समाजी रहनुमाओं ने अपने तासुरात का इज़हार किया है। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद मियाँ इजाज़ आमिर, साबिक़ चेयरमैन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन रहीम यार ख़ान, मियाँ इम्तियाज़ अहमद, साबिक़ वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी और रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मियाँ आमिर शहबाज, टिकट होल्डर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, चौधरी ज़फ़र इकबाल वड़ैच, साबिक़ वज़ीर दाखिला, चौधरी जावेद अकबर ढिल्लू, साबिक़ MPA मेंबर सूबाई असम्बली और रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और जावेद अब्बास चौधरी नौमुंतखब प्रेसिडेंट हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया एसोसिएशन रहीम यार ख़ान यानी एमरा के। तो आइए उन्होंने क्या कहा, आइए सुनते हैं। जी, परवेज़ मुशर्रफ साहब जाहिर है हमारे मुल्क के सदर भी रहे, आर्मी चीफ भी रहे हैं। तो उनसे कोई सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन अब चूँकि उन्होंने बहुत सारे अच्छे काम भी किए थे, ख़ुसूसन जो बलदियाती उन्होंने एक सिस्टम दिया था, वो मैं समझता हूँ बहुत बड़ा कारनामा था उनका। तो इख्तलाफात अपनी जगह पे, लेकिन उन्होंने एक बड़ी कंट्रीब्यूशन थी। अल्लाह ताला आप उनकी मग़फ़िरत करे और उनके दर्जात को बुलंद करे। और मैं समझता हूँ उन्होंने एक अच्छा अपना टाइम दिया। इसमें तो कोई शक नहीं कि वो बिल्कुल दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर और वो हमेशा से बात करते थे, और उन्होंने इसको साबित भी किया। मुख्तलिफ मौक़ों पे उन्होंने भरपूर तरीके से पाकिस्तान को डिफेंड भी किया और इंडिया की आंखों में आंखें भी डाली। बिल्कुल, इसमें तो कोई शक नहीं। सबसे पहले तो मेरी दुआ है जनरल साहब के लिए कि अल्लाह ताला उन्हें जन्नत फिरदौस में आला-तरीन मुकाम अता फरमाए। जी, उन्होंने अपनी जिंदगी में एक अच्छे सिपहसालार की तरह मुल्क की हिफाजत भी की, और जो 9/11 वाला जो वाक़या था उसको भी बड़ा उन्होंने दानिशमंदी से दुनिया के साथ मिलकर उसको हल किया। और मैं समझता हूँ कि सिवाय इसके कि अब जैसे भी इल्जाम लगते हों कि उन्होंने मार्शल लॉ का या कुछ इस तरह भी, लेकिन उन्होंने बहुत कम अरसे में जमहूरियत का जो सिलसिला था उसे जारी किया। पाकिस्तान में इलेक्शन और बलदियाती निज़ाम की मैं बात करने वाला था कि उसको मुतारफ कराया। और वो निज़ाम मैं समझता हूँ कि अब तक भी लोग डेवलपमेंट के हवाले से और फंड्स की तकसीम के हवाले से उनको याद करते हैं, क्योंकि ये वाहिद निज़ाम था जिसके वजह से अर्बन और रूरल जो एरिया था उसमें तफरीक खत्म हो गई थी। और रूरल एरिया में खास तौर पे सड़कों का जाल बिछा, सुई गैस और जो बिजली, ये सारी जो सहूलतें जो आम लोगों के पास नहीं पहुंची थी उस दौर में मिली, और ये उस बलदियाती निज़ाम की खूबसूरती थी। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जन्नत की फिरदौस में आला तरीन मुकाम अता फरमाए, और हम सब जो पाकिस्तानी उनके लिए दुआ गो है। बस मैं यही कह सकता हूँ कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। किसी जाते वाले का कमेंट यही किया जा सकता है। बस ये तो मुतनाज़ा बातें हैं ना जी, कुछ उसकी फेवर में है, कुछ इसके खिलाफ है। कोई कहते हैं कि उन्होंने अमेरिका के सामने बुज़दिली दिखाई थी और उनकी थ्रेट पे जो है ना घुटने टेक दिए थे, तो इनको जो है ना वो दिलेर कहते हैं। ये मुतनाज़ा सी चीज़ें हैं, अब इस पे क्या कमेंट किया जाए। और बलदियाती निज़ाम एक अच्छा निज़ाम था, वो बहरहाल इसमें कोई शक नहीं है कि वो एक अच्छा निज़ाम था, लेकिन वो उसके बाद कंटिन्यू नहीं रह नहीं सका मुख्तलिफ हुकूमतों में। वो एक अच्छा सिस्टम था। जी बिल्कुल, मग़फ़िरत के लिए बिल्कुल दुआ करते हैं। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। किसी भी मुसलमान के जाने पे यही कहा जा सकता है। मैं कहता हूँ कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। बस अब बंदा चला जाए उसको अच्छा ही कहना चाहिए, और अच्छा टाइम उन्होंने गुजारा, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। वो कहते हैं जब कोई बंदा फौत हो जाए तो उसके मुतल्लिक़ कोई ऐसी बात करनी भी नहीं चाहिए। मैं समझता हूँ कि
اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے، اور اچھا ٹائم انہوں نے گزارا، اور ان کے ٹائم میں ترقی بھی جو ہو سکی وہ بھی انہوں نے کی. تو بہرحال اچھا ٹائم گزر گیا، جو بھی گزر گیا، کیا بھی گزر گیا، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. میں تو یہی کہوں گا. دیکھیں، افسوس ہوا ہے ہمارے، اس نے اتنی عرصہ ہماری فوج کو کی قیادت بھی کی ہے، اور وہ بڑے دلیر لیڈر بننا تھا. کچھ لوگوں کا یہ اعتراض ہے کہ وہ جمہوریت غیر جمہوری قدم تھا، وہ الگ بات اگر رکھ لی جائے. اس نے اپنے عرصے میں بڑی دلیری سے اس ملک کے لیے کام کیا ہے، اس لیے ہمیں خراج عقیدت کی پیش کرنا چاہیے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس میں جتنی ڈیولپمنٹ اس کے دور میں ہوئی وہ ایک مثالی ہے. اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ وہ انڈیا کے ساتھ اور دوسرے ملکوں کے ساتھ جو ہمارے حالات بات کرتے تھے، بڑے اور ڈٹ کے ان کے خلاف بات کرتے تھے، سامنے آنکھیں ڈالتے. جی بالکل. سب سے پہلے تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے سابق سالار کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. جو پرویز مشرف صاحب کا دور تھا وہ امریکہ اور افغانستان کی جنگ کا دور تھا. تو اس جنگ کے دور میں جس طرح کے حالات تھے، ان حالات میں پرویز مشرف صاحب نے اپنے ملک کے دفاع کے لیے جو بہتر پالیسیاں تھیں وہ اپنائیں. اس پر میں ان کے اس موقف کو پذیرائی دیتا ہوں انہیں کہ انہوں نے اس وقت کے حالات کے مطابق جو فیصلے کیے وہ ٹھیک تھے. آج ان فیصلوں کی تائید کی جا رہی ہے. اس میں دہشت گردی کا خاتمہ، اس میں جہادازم جو ایک ایسا تھا جس میں مطلب طالبان کا کردار بہت زیادہ تھا، اس کو کلوز کرنے کے لیے انہوں نے اپنی جنگ لڑی، جو آگے بعد کی حکومتوں نے بھی اسے جاری رکھا، اور دہشت گردی کا خاتمہ ہوا. افغانستان پاکستان بارڈر پر باڑ اس دور میں لگنی شروع ہوئی، جس سے جو ہے وہ دہشت گردی کے خاتمے میں ایک مؤثر جو ہے وہ ان کا کردار جو ہے وہ سامنے آیا. میری ایک بار پھر ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے. جی بالکل. اس دور میں خاص کر بلوچستان میں ڈیولپمنٹ بہت زیادہ ہوئی. بلوچستان ایک پسماندہ صوبہ ہے، رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا ہے. بلدیاتی نظام ان کا بہترین تھا، لیکن اس میں بھی کچھ خامیاں تھیں جو کہ ابھی اس میں جو حل طلب تھیں، لیکن وہ نظام بھی کیونکہ چل نہیں پایا، اور بعد کی حکومتوں نے اس کی کچھ جو خامیاں تھیں وہ دور کرنے کے بجائے اس نظام کو ہی ختم کر دیا. انہوں نے واقعی ہی بیوروکریسی سے اختیارات نکال کر جو ہے وہ عوام میں تجویز کی، اور اس کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت تھی. اگر وہ نظام چلتا رہتا تو وہ مزید ترقی کا باعث بنتا. اس میں عوام کی دہلیز تک اختیارات منتقل کیے گئے تھے، لیکن وہ نظام جو ہے وہ بعد میں آ کے سیاسی جو ہمارے پنڈت ہیں، سیاسی پنڈت جو ہیں وہ انہوں نے اسے ختم کر کے وہ اپنی اجارہ داری قائم کرنے کے لیے جو ہے وہ پھر دوبارہ سے بیوروکریسی کو جو ہے وہ ہم پر مسلط کر دیا. جی ناظرین، آپ نے رہنماؤں کے تاثرات سنے، اور جو ملک و قوم کے لیے کچھ کر گزرتے ہیں ان کو ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے. ان تاثرات سے آپ محسوس کر سکتے ہیں، اندازہ لگا سکتے ہیں، نتیجہ عکس کر سکتے ہیں کہ پرویز مشرف کے لیے ان کے کیا جذبات تھے. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.